फैसल आबाद की तहसील झुमरा में नकल न करवाने पर निजी स्कूल इंतजामिया का टीचर पर तशद्दुद। स्कूल टीचर को इम्तिहानी मरकज से वापसी पर बाजार में ज़दोकोब किया गया। इम्तिहानात में नकल न करवाने पर संगीन नताइज की धमकियां भी दी गई। नवाज अहमद नामी टीचर ने प्रिंसिपल अब्दुल खालिक और दीगर के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिया है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं जहांगीर अशरफ से। जी जहांगीर। तालीमी बोर्ड फैसलाबाद के तहत डिवीजन 1 में मैट्रिक के इम्तहानात जारी हैं। इस दौरान नकल के हवाले से खुसूस तौर पर इंस्ट्रक्शन थी कि सरप्राइज मॉनिटरिंग भी होगी, जिस पर अक्सर जगहों पर जो टीचर हैं उनकी तरफ से सख्ती की जा रही है। जिस पर जुमरा में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया कि बच्चों को नकल ना करवाने पर प्राइवेट स्कूल इंतजामिया की तरफ से स्कूल टीचर जो कि निगरान था उस सेंटर पर उसको वापसी पर ज़दोकोब का निशाना बनाया गया, तशद्दुद किया गया चकदुगरा के बाजार में। और इस हवाले से टीचर जो है नवाज नामी उसकी तरफ से थाना चक जुमरा में FIR दर्ज करवा दी गई है, जिसमें कहा गया है कि प्रिंसिपल सिटी स्कूल चक जुमरा अब्दुल खालिक समेत मुख्तलिफ अफराद ने उनको इम्तिहानी सेंटर से वापस जाते हुए बाजार में तशद्दुद का निशाना बनाया और संगीन नताइज की धमकियां भी दी और ये भी कहा कि उनके बच्चों को अगले पेपरों में नकल करवाई जाए, नहीं तो दोबारा ऐसा वाक़या होगा। जिस पर न सिर्फ थाने में FIR दर्ज करवाई गई है बल्कि गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल चक जुमरा के प्रिंसिपल की तरफ से चेयरपर्सन बोर्ड को भी एक दरख्वास्त की गई है, जिसमें कहा गया है कि सुप्रीडेंट और डिप्टी सुप्रीडेंट बच्चों को नकल लगवाने के हवाले से प्राइवेट जो इदारे हैं उनके साथ मिले हुए हैं। जिस पर हमारे टीचर ने जब उनको रोका तो उसको तशद्दुद का निशाना बनाया गया। तालिमी बोर्ड से रिक्वेस्ट की गई है कि इस मामले में सुप्रीडेंट और डिप्टी सुप्रीडेंट की भी इंक्वायरी की जाए, ताकि जो प्राइवेट सेक्टर जिनको बताया गया कि फलां टीचर नकल लगाने से बच्चों को रोकता है तो उसको तशद्दुद का निशाना बनाया गया। तो इस हवाले से इम्तिहानात की शफाफियत जो है उसको बरकरार रखा जाए। जी। इम्तिहानात में नकल ना कराने पर संगीन नताइज की धमकियां भी दी गई हैं। जहांगीर अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। PHA फैसल आबाद में मुलाजमीन की तनख्वाहों का बहरान हल ना हो सका। माह रमजान के आगाज के बाद भी मुलाजमीन को फरवरी की तनख्वाह ना मिल सकी। मुलाजमीन का जिला काउंसिल में एहतजाज। पंजाब हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी। एहतजाज के बाद जिला काउंसिल चौक में ट्रैफिक की रवानी मुतासिर है। तफसीलात क्या है? फसी नकवी हमारे साथ मौजूद है। फसी बताइएगा, एहतजाज जो कर रहे हैं उनके क्या मुतालबात हैं? जी बिल्कुल, ये PHA मुलाजमीन डेली वेजेस हैं, खास तौर पर जो कि यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं जिला कौंसल चौक के अंदर तनख्वाहें ना होने के सबब, और उसके साथ साथ जो कई ऐसे मुलाजमीन हैं जिन्हें नौकरी यहाँ पर जो है वो प्रोटेस्ट मौजूद कर रहे हैं। आप बताइएगा क्या हुकूमत जो है नई बनी है, ये रोजगार लोगों को दे रही है। माह रमजान के आगाज के बावजूद फरवरी की तनख्वाहें ना मिल सकी। मुलाजमीन का जिला काउंसिल में एहतजाज। पंजाब हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। एहतजाज के बाद जिला काउंसिल चौक में ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर है। आपको अपडेट कर रहे हैं। PHA फैसले में मुलाजमीन की तनख्वाहों का बहरान हल ना हो सका। माह रमजान के आगाज के बाद भी मुलाजमीन को फरवरी की तनख्वाहें ना मिल सकी। आपको अपडेट कर रहे हैं। PHA फैसलाबाद में मुलाजमीन की तनख्वाहों का बहरान हल न हो सका। माह रमजान के आगाज के बाद भी मुलाजमीन को फरवरी की तनख्वाहें न मिल सकी। मुलाजमीन का जिला कौंसिल में एहतजाज। पंजाब हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। एहतजाज के बाद जिला कौंसिल चौक में ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर है। एहतजाज के बाद जिला काउंसिल चौक में ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर है। मुलाजमीन का जिला काउंसिल में एहतजाज। इसी हवाले से तफसीलात बताने के लिए फसी नकवी हमारे साथ मौजूद हैं। जी फसी बताइएगा। जी बिल्कुल, ये PHA इनकी जानिब से जिला कौंसिल चौक के अंदर एहतजाज किया जा रहा है और तनख्वाहें नहीं हैं, और उसके साथ साथ यहाँ पर जो डेली वेजेस थे उन्हें वो नौकरी से निकाल दिया गया है। इस वक्त यहाँ पर एहतजाज करने वाले मुजाहिरीन मौजूद हैं। बताइएगा जी, आप क्या कहना चाहें? आप रहीम, मैं वज़ीर आला पंजाब तो दर्दमंदाना अपील करांगा कि जनाब ने अपने अहुदे का चार साम पहला ही हुक्म जारी किया कि पंजाब को साफ करो। इन्होंने जनाब गरीबों की नौकरी गरीब ही साफ कर दिते। पौधों को असीं अपने बच्चों की तरह पालिया, और सब तो बड़ी गल कि इस खानदान चो साडे मुस्लिम लीग नवाज दे इस फैमिली ने बानी ने इस PHA दे इस PHA नूं बनाने वाले मोहतरम नवाज शरीफ साहब ने। मेहरबानी मरियम साहबा साड़ी आवाज़ बनो। अज ही असीं इत्थों एहतजाज उस वक्त खत्म करना रोजे की हालत च जो साडे मुलाजमीन बहाल हो गए। बिल्कुल, यहाँ पर और भी जो है मुजाहिरीन मौजूद है। आप क्या कहना चाहेंगे जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
मुतालबा यही है कि फौरी तौर पे जो है ना, जो सीटें इन्होंने कैंसिल की हुई हैं उसको बहाल किया जाए। 12-12 साल से ये मजदूर हमारे, जिन्होंने फैसलाबाद पूरे को साफ किया है, आज हर ग्रीन बेल्ट, हर पार्क जो है वो खूबसूरत नजर आ रहा है। वो किन की बदौलत? ये जो वर्क चार्ज हमारे मजदूर हैं, इनकी बदौलत। बिल्कुल, ये बात जो ये कर रहे थे, इनका यही मुतालबा है कि इनको बहाल किया जाए नौकरी के ऊपर, ताकि रमजान अल मुबारक के अंदर जो है इनकी नौकरी न छीनी जाए। और फसी अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। DHQ अस्पताल टोबा के डेली वेजेस मुलाजमीन मुश्किलात में घिर गया। रमजान मुबारक में भी डेली वेजेस मुलाजमीन की तनख्वाहें न मिल सकी। 30 डेली वेजेस मुलाजमीन 9 माह से तनख्वाहों के मुंतजर हैं। 30 डेली वेजेस मुलाजमीन 9 माह से तनख्वाहों के मुंतजर हैं। मजीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं मुबशिर हसन नकवी से। जी मुबशिर। जी बिल्कुल, टोबा टेक्सिंग के सबसे बड़े सरकारी DHQ अस्पताल में डेली वेजेस मुलाजमीन की तादाद 30 से जायद बताई जा रही है। ये तमाम तर डेली वेजेस मुलाजमीन 9 माह से अपनी तनख्वाहों के मुंतजर हैं। इनके घरों के चूल्हे ठंडे पड़ गए हैं, इंतहाई मुश्किलात का शिकार हैं। इन डेली वेजेस मुलाजमीन के हवाले से जराये का ये कहना है कि सबसे ज्यादा काम भी इन डेली वेजेस मुलाजमीन को करना पड़ता है। सुबह कितने बजे आए, कितने बजे गए, तमाम तर रिकॉर्ड सबसे ज्यादा इनका ही मेंटेन होता है। और यही मुलाजमीन करीबन 9 माह से तनख्वाहों से महरूम हैं। माह रमजान का भी आगाज हुआ, इस हवाले से इन्होंने मेडिकल सुपरिटेंडेंट समेत दीगर महकमा सेहत के अफसरान से रब्ता भी किया कि उनको तनख्वाहें अदा की जाएं, लेकिन 9 माह गुजर चुके हैं। इन 30 से जायद डेली वेजेस मुलाजमीन को तनख्वाहें नहीं मिली हैं। इनके घरों के चूल्हे ठंडे पड़ गए हैं, मुश्किलात का शिकार नजर आ रहे हैं। इन डेली वेजेस मुलाजमीन ने 3041 से बात करते हुए बताया है कि इनके घरों के जो बिजली के बिल हैं, गैस के बिल हैं, वो अदा नहीं कर पा रहे हैं। लोगों ने अब उनको उधार देना भी छोड़ दिया है और कोई भी इस सूरत हाल पर नोटिस देने को तैयार नहीं है। 3041 के तवसत से इन तमाम तर डेली वेजेस मुलाजमीन ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से मुतालबा किया है कि जहाँ पर सेहत के मैदान में तब्दीलियां लाने की कोशिश की जा रही हैं, इक़दाम किए जा रहे हैं, दावे किए जा रहे हैं, तो इन डेली वेजेस मुलाजमीन को फिलफौर तनख्वाहें अदा की जाएं ताकि इनकी मुश्किलात हल हो जाएं। इसी वाले से मेडिकल सुपरिटेंडेंट DHQ अस्पताल डॉक्टर काशिफ बाजवा का कहना है कि इन मुलाजमीन की तनख्वाहों के बिल महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर को भिजवा दिए गए हैं। जैसे ही वहां से बजट जारी होगा, इनको तनख्वाहें अदा कर दी जाएंगी। जी, 30 डेली वेजेस मुलाजमीन 9 माह से तनख्वाहों से महरूम है। मुबशिर अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। फैसलाबाद में जंग बाजार के फल फरोश मुनाफाखोरी के रिकॉर्ड तोड़ने लगे। मुनाफाखोर गिरां फरोशों के खिलाफ इंतजामिया की कार्रवाइयां ना होने के बराबर। माह मुबारक में फल आम शहरियों की दस्तरस से बाहर होने लगा। आपको बता रहे हैं, फैसलाबाद में जंग बाजार के फल फरोश मुनाफाखोरी के रिकॉर्ड तोड़ने लगे हैं। इसी हवाले से हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद अली नारो ने। अली, बताइएगा प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स कहां सो रहे हैं? जी बिल्कुल, प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट की कार्रवाइयां ना होने के बराबर हैं। अलबत्ता जो माह रमजान में गिरां फरोश हैं, उन्होंने बाजार सरगर्म है, उनका कीमतें आसमानों से बातें करने लगी हैं। जो मुनाफाखोरी है वो 10, 20 या 30, 40 रुपए की अब बात नहीं रही है, बल्कि सैकड़ों में पहुंच गई है। 300, 400 इजाफे के बाद जो फल है वो फी किलो फरोख्त किया जाने लगा है। जंग बाजार में मैं इस वक्त मौजूद हूं। अगर मैं मुआवजा करता चलूं सरकारी रेटों का और यहां पर जो कीमतें, जिन कीमतों में बेचा जा रहा है फल, तो वो कुछ यूं है कि जो सरकारी फल है, अपना जो अनारदाना है, फी किलो इसकी कीमत है 640 रुपए सरकारी कीमत, और यहां पर फरोख्त हो रहा है 1000 रुपए में। इसी तरह स्ट्रॉबेरी की कीमत मुकर्रर की गई है आज 400 रुपए और यहां पर बेचा जा रहा है, जहां पर बेची जा रही है 600 रुपए में। इसी तरीके के साथ अंगूर टाफी की बात कर ली जाए, सरकारी कीमत इसकी 490 रुपए मुकर्रर की गई है, जो कि 310 रुपए जायद मुनाफे के साथ 800 रुपए में बेचा जा रहा है। दूसरे फलों की बात कर ले, सेब काला कोल्लू 200 रुपए की बजाय 250 में दस्तयाब है। केला 185 से बढ़कर 200 रुपए में फरोख्त किया जा रहा है। अमरूद 215 की बजाय 250 रुपए फी किलो बेचा जा रहा है, और जो कीनू है 270 की बजाय 350 रुपए में फरोख्त किया जा रहा है। खरबूजा 205 एक वाहिद फल जिसकी कीमत यहाँ पे कम है, 205 रुपए से कम करके 200 रुपए में यहाँ पर फरोख्त हो रहा है। फल आम शहरियों की दस्तरस से बाहर होते नजर आ रहे हैं, और ये वो बाजार है जंग बाजार, जो पूरे शहर के लोग यहाँ पे आते हैं इस उम्मीद के साथ कि यहाँ पे फल सस्ता मिलेगा। दूर दराज इलाकों की बात नहीं हो रही, शहरी मेरे साथ मौजूद है, इनसे बात भी कर लेते हैं। जनाब बताइएगा, रमजान में जहाँ पे फल का इस्तेमाल बढ़ जाता है, वहीं पे फल की कीमतें भी आसमानों को छूती हुई नजर आ रही है, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, बाहसीयत एक मुसलमान एक मुबारक महीना है रमज़ान का, और इसमें
تو جو ہمیں چاہیے کہ ہمیں اپنے اس مبارک مہینے کے ناطے مسلمان بھائیوں کی سہولت کے لیے یہ جو کھانے پینے کی خورد و نوش اشیاء ہیں ان کو سستی کرنی چاہیے تاکہ ایک عام غریب کی پہنچ میں بھی یہ ساری چیزیں میسر آ سکیں. اور جو یہ پھل اور فروٹ کی باتیں ہیں یہ تو غریب بندے کی ویسے ہی پہنچ سے باہر ہو چکی ہے نا. اب تو اناج جو ہے یہ تو ویسے ہی دسترس سے ہی باہر ہو چکا ہے اور پھل فروٹ تو یہ بہت دور کی باتیں ہیں. اب تو غریب بندہ جو ہے وہ اپنے جو یوٹیلٹی آئٹمز ہیں جس میں اس کے بلز ہیں, جس میں اس کے گھر کے ماہانہ کرایہ جات ہیں اور جس میں یہ روزمرہ کے ٹیکس جو ہیں یہ دے کے بندہ ادا کرے یا بندہ اپنی خوراک یا پھل کا استعمال کرے, یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ انسان کی دسترس سے باہر ہو چکی ہیں. اور خدارہ ملک پاکستان کی جو حکومت ہے اس سے میں التماس دسترس سے باہر ہوتے نظر آ رہی ہیں اور جو شہری ہیں وہ بلبلاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور یہ درخواست فیصل آباد میں شائع خورونوش کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں, عوام پریشان ہے لیکن پرائز کنٹرول مجسٹریٹ لمبی تان کر سو گئے ہیں. علی نارو ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, علی بہت شکریہ آپ کا. اور یہاں آپ کو بتائیں جنگ میں مخیر حضرات کے تعاون سے دوسری فیئر پرائز شاپ قائم کر دی گئی. نواز چوک سے ملیکہ شاپ پر چینی, آٹا, گھی, دال, بیسن, کھجور رعایت پر دستیاب ہے. اسی حوالے سے تفصیلات جان لیتے ہیں محمد رمضان مرزا سے. جی رمضان. جی بالکل, ماہ سیام میں صارفین کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے ایک دوسرا نگہبان بازار یا فیئر پرائز شاپ لگا دی گئی ہے. نواز چوک سے ملحقہ یہ بازار ضلع انتظامیہ اور مخیر حضرات کے تعاون سے لگایا گیا ہے. ہمارے ساتھ اس وقت منتظم موجود ہیں, سے بات بھی کرتے ہیں. اچھا بتائیے گا کن کی جانب سے لگایا گیا اور کتنی آئٹمز ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ انتظامیہ اور اتفاق گروپ نے دونوں مل کے یہ نگہبان بازار لگایا ہے جس میں آٹا, چاول, چینی, کھجوریں, بیسن, کافی آئٹمیں ہیں. تقریباً کو 30 آئٹم ہے جو ہم نے لگائی. بازار سے کم ریٹ پہ لوگوں کو یہ سیل کر رہے ہیں ہم. نول اپنا یہاں پہ کوئی بھی شہری آ کے گھی, چینی اور آٹا خرید سکتا ہے؟ جی ہر کے لیے یہ الحمدللہ یہ غریب لوگوں کے لیے خان صاحب نے لگایا ہے اتفاق گروپ والوں نے. اور بازار سے بالکل کم سے کم ریٹ ہم دے رہے ہیں, کوئی پروفٹ نہیں لے رہے ہم. چنیوٹ میں DHQ ہاسپٹل کی واحد CT اسکین مشین 10 روز سے خراب. دور دراز سے CT اسکین کروانے کے لیے آنے والے مریض اذیت سے دوچار. اسی حوالے سے تفصیلات جان لیتے ہیں بابر منیر سے. جی بابر. ضلع کا سب سے بڑا سرکاری اسپتال ہے اور یہاں پر جو CT اسکین مشین ہے وہ پچھلے 10 روز سے خراب ہے. اور یہاں پر جو میکینیکل کام کرنے والا عملہ ہے ان کا کہنا ہے کہ اس کے بورڈ کے اندر ٹیکنیکل پرابلم آ گیا ہے جس وجہ سے مشین جو ہے وہ بند پڑی ہے. اور ضلع کی یہ اکلوتی مشین ہے. CT اسکین مشین خراب ہونے کی وجہ سے جو دور دراز سے آنے والے مریض ہیں وہ ادھر بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہے. ضلع میں صرف ایک ہی جگہ پر CT اسکین مشین ہے اور وہ بھی بند ہو گئی ہے, خراب ہو گئی ہے, جس وجہ سے جو دور دراز سے آنے والے مریض ہیں انہیں مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. شہری موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. کیا کہیں گے, پچھلے 10 روز سے مشین جو ہے وہ خراب ہے؟ السلام علیکم جی. مشین جو ہے 10 دن سے خراب ہے تو مسائل جو ہے نا وہ اس سے بہت زیادہ کھڑے ہوتے ہیں. ظاہر بات ہے, اب آپ کو پتہ ہے یہ دور جا رہا ہے بلڈ پریشر کا, تو CT اسکین جو ہے نا وہ ضروری ہو گیا ہے. اس میں جب بھی کس کا بلڈ پریشر شوٹ کرتا ہے یا اس کو برین ہیمریج ہوتا ہے تو یہ بڑا کرٹیکل سا, بڑا معصوم سا پیشنٹ ہوتا ہے. تو اس کے لیے جو ہے نا دیکھیں کائنڈلی مہربانی کیجئے, ایک ہی مشین ہے پورے ضلع کے پاس, تو اس کو جو ہے وہ صبح شام آپ چیک اینڈ بیلنس رکھیں تو بھی بات بنے گی. اب لوگ بھی پریشان ہوتے ہوں گے اور افسران بھی کہ بابا جی تو روز کھڑے ہیں کسی نہ کسی معاملے میں. دیکھیں میری بات سنیں, جب بھی میں نے آنا ہے میں نے کوئی بھی جو لا قانونی بات نہیں کرنی, قانون کے مطابق کرنی ہے انشاءاللہ تعالی. اور افسران بالا کو میں نے کوئی بھی دھمکی نہیں دینی, کوئی کچھ بھی نہیں کہنا, میں نے ہاتھ باندھ کے منت کرنی ہے اور اللہ کا واسطہ دینا ہے. بالکل جی. وزیر اعلیٰ سے جی بابر منیر آگاہ کرے تھے, بہت شکریہ آپ کا. مونسون بارشوں کے پیش نظر سیلاب کا خدشہ. محکمہ صحت فیصل آباد نے 9 مقامات پر میڈیکل کیمپ لگانے کا پلان ترتیب دے دیا. کون کون سے مقامات ہیں عزادار حسین سے جانتے ہیں. عزادار بتائیے گا. آج بالکل ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ سروسز پنجاب کی ہدایت پر محکمہ صحت انتظامیہ نے مونسون بارشوں کے پیش نظر جو ہے وہ سیلاب آ سکتا ہے اور ایسے میں مختلف مقامات پر جو ہے وہ میڈیکل کیمپ لگانے کے حوالے سے پلان ترتیب دے دیا گیا. کتنے مقامات پر میڈیکل کیمپ جو ہے وہ لگایا جائے گا. ہمارے ساتھ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر جعفر صاحب موجود ہیں. ڈاکٹر جعفر صاحب بتائیں کہاں کہاں لگایا جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈائریکٹر ہیلتھ سروسز لاہور کی جانب سے ایک لیٹر محسوس ہوا جس میں مونسون بارشوں کی پیشین گوئی کی گئی ہے, جس میں ڈسٹرکٹ فیصل آباد کے اندر تحصیل تاندنے والا میں دریا راوی کے کنارے 5 مختلف مقامات پر کیمپ لگایا جائے گا. اس کے علاوہ تحصیل جڑا والا میں 1 اور تحصیل جمرہ میں بھی 1 اور فیصل آباد ڈسٹرکٹ کے اندر سٹی کے اندر بھی 2 مختلف مقامات پہ کیمپ لگائے جائیں گے.
تو اس کا مقصد کیا ہوگا میڈیکل کیمپ کا؟ وہاں پہ ادویات اور عملہ وغیرہ لگا بیسیکلی جتنے بھی فلڈ افیکٹڈ لوگ ہوں گے ان میں جتنی بھی جس طرح کی بیسک نیڈز ہوگی، ضروریات ہوں گی میڈیسن کے، اس حوالے سے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان دنوں میں اسنیک بائٹ کے چانسز بھی بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں، اس چیز حوالے سے جو اینٹی اسنیک وینم ہے اور وہ، اور اس کے علاوہ باقی جتنی ضروری میڈیسن ہے وہ وہاں پہ پرووائڈ کی گئی تاکہ لوگوں کو عزادار اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ فیسکو کے شعبہ بلنگ کی جانب سے مبینہ اوور بلنگ، ٹیوب ویل صارفین زد میں آ گئے، ٹیوب ویل کنیکشنز کے بلوں میں اوور بلنگ کا انکشاف ہے، اس حوالے سے مظاہرین کا کیا کہنا ہے، اویس علی سے جانتے ہیں۔ اویس بتائیے گا۔ فیسکو کے شعبہ بلنگ کی جانب سے ٹیوب ویل کنیکشنز کو مبینہ طور پر اوور بلنگ کی گئی ہے۔ ٹیوب ویل کنیکشنز کے اوور بلنگ کے جو بجلی کے بل ہیں وہ سامنے آ گئے ہیں، اور بالخصوص سلطان باہو سب ڈویژن جو جنگ میں ہے اس کی جانب سے ٹیوب ویل صارفین کو جو ہے وہ اوور بلنگ کی گئی ہے، جس کی وجہ سے صارفین کی مشکلات مزید بڑھ گئی ہے۔ ہمارے ساتھ فیسکو ہیڈ کوارٹر میں اس وقت صارفین موجود ہیں جو اوور بلنگ سے متاثرہ ہیں، ان سے جانتے ہیں اس والے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ اچھا، آپ کے جو ٹیوب ویل کنیکشنز ہیں ان کو اوور بلنگ کی گئی ہے، کیا کہیں گے اس والے سے؟ جی، میرے بھائی ہیں، ان کے 150 ایکڑ زمین ہے، وہاں پر 3 ٹیوب ویل لگے ہوئے ہیں، تو ان کے اوور بلنگ معمول ادھر بنی ہوئی ہے جھانگ میں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ وہاں پر اتنا زیادہ بل آ رہا ہے کہ لوگوں نے پہلے واپڈا کے دفتروں پر حملے بھی کیے ہیں پچھلی دفعہ، اور یہاں پر بجلی کا جو اوور بلنگ والا بل ہے وہ ٹھیک کروانے کے لیے شعبہ کمرشل؟ جی، میں ادھر بجلی کا بل صحیح کروانے کے لیے آیا۔ ہمارا بل ابھی نئے میٹر لگا ہے، 3 دن کے بعد 3 دن کا بل ہمارا تھا 31 یونٹ جلے تھے، اور 3 دن کا بل انہوں نے 3100 یونٹ ڈال دیا ہے، تقریباً 1.5 لاکھ روپیہ۔ اب یہ بتائیں کہ زمیندار کرے یا دفتروں کے چکر لگائے؟ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا کہ صارفین کی جانب سے یہ بات کی جا رہے ہیں کہ اوور بلنگ کم کی جائے۔ اچھا، آپ ہمیں بتائیے گا کہ آپ کو بجلی کا بل جب اوور بلنگ کے ساتھ ہے، کیا کہیں گے اس والے سے؟ ہم یہی کہیں گے کہ سر میں چنیور سے آئے ہوں، میرا ایک ٹیوب ویل ہے، ٹھیک ہے، بھی فیسکو ہیڈ کوارٹر آئے ہیں، انہوں نے چاہیے اوور فیلنگ جی کرتے ہو، انہوں نے چاہیے کہ عوام نے کوئی ریلیف دیو، بس کر دیو، اس تو اگے کچھ نہیں ہے۔ یہ سارا میسج ہے جی، انہوں نے چاہیے۔ جی بالکل، صارفین کی جانب سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ پہلے بجلی کے بلوں نے پریشانی میں اضافہ کیا ہوا ہے۔ اویس اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔